काला शाह काकू तक हज़ारों जो कम्यूटर्स हैं, चाहे वो असातिज़ा हैं, तालिब इल्म हैं, चाहे वो मरीज़ हैं, चाहे वो दुकानदार है, दिहाड़ीदार है, बेवा है, यतीम है, टीचर है, उनके लिए बेपनाह इसका फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। और काला शाह काकू में अब आप जानते हैं कि बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के कैंपसेस वहाँ पर आ रहे हैं, तो इंशाअल्लाह इसकी एक्सटेंशन का उसका भी संग बुनियाद आज रखा गया है। और कितनी देर में मुकम्मल होगा भाई? सर 5 महीने में। मुझे इसने कमिश्नर लाहौर साहब ने बताया है कि 5 महीने में, लेकिन अली को मैं गुजारिश करूँगा कि 3-4 महीने में मुकम्मल करे। और आखिरी जिस मंसूबे की जिसका हमने इफ्तिताह किया है वो है हवेली बहादुर शाह में 1200 बल्कि 1250 मेगावाट का कुदरती गैस से चलने वाला मंसूबा, जो कि नवाज शरीफ साहब की वजारत उज़्मा में जब मैं इस सूबे का खादिम था तो ये दूसरा मंसूबा था जो कि LNG से जिसने चलना था, उसका हमने आगाज़ किया था। पहला था भिकी में, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह वो 1100 मेगावाट का वो उसको चल गया था 2017-18 से पहले, जिससे कि मियाँ नवाज शरीफ की सुपरविजन में, क़यादत में बिजली के अंधेरे ख़त्म हो गए थे। ये हवेली बहादुर शाह का दूसरा मंसूबा पंजाब हुकूमत ने उस वक़्त 2016-17 में इसका मुआहिदा किया शफाफ तरीके से, और इसने 2019 के में इसका आगाज़ होना था, इसने ऑपरेशन में आना था। मैं मोहसिन नकवी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने बहरहाल बड़ी मेहनत से इसको मुकम्मल करवाया, लेकिन मैं इसकी थोड़ी सी मुख्तसर तफसील कौम के सामने रखना चाहता हूँ ताकि कौम को पता चले कि इस मुल्क के साथ उन 4 सालों में इमरान नियाज़ी के दौर में हुआ क्या, यानी किस तरह मुल्क की मईशत की तबाही की गई। ये मंसूबा हवेली बहादुर शाह का 1250 मेगावाट, जो भिक्की का हमने लगाया था वो 1100 मेगावाट का था, और वो सीमेंस और चाइनीज़ इक्विपमेंट और वो थे उनके कॉन्ट्रैक्टर्स, सॉरी भिक्की में GE और चाइनीज़। हवेली बहादुर शाह में सीमेंस और चाइनीज़ थे, मगर ये भिक्की के मुकाबले में अल्हम्दुलिल्लाह 100 मेगावाट ज़्यादा था उसकी कैपेसिटी, मगर कीमत वही थी जो भिक्की की थी, यानी 100 मेगावाट हमने अल्हम्दुलिल्लाह। और सीमेंस और GE दुनिया के नामवर मशहूर तरीन कंपनियाँ हैं, इनकी जो क्वालिटी और इनकी जो है इनकी एफिशिएंसी का कोई मुकाबला नहीं। और ये हवेली बहादुर शाह की जो एफिशिएंसी थी इस मंसूबे की, इस प्रोजेक्ट की 61.5% एफिशिएंसी थी, जो कि उस ज़माने में अभी भी कहीं भी दुनिया में टर्बाइन्स हैं तो बेहतरीन एफिशिएंट ये टर्बाइन्स हैं। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह इसको भिक्की की कीमत के बराबर हमने उसको लगाया, मगर 100 मेगावाट इसका कैपेसिटी ज़्यादा थी। इन अदर वर्ड्स हमने भिक्की की कीमत के मुकाबले में $100 मिलियन, उस वक़्त 100 रुपये का डॉलर था तो 10 अरब, आज अगर 280 का है तो तकरीबन यानी 12 अरब 80 करोड़ की बचत की हमने कीमत में, और कैपेसिटी 100 मेगावाट ज़्यादा थी। हुआ ये, अब ये सुनने वाली बात है, मैं कौम को ये बताना चाहता हूँ, 2019 में इसने अपना ऑपरेशन होना था, मगर उस हुकूमत को ना जाने नवाज शरीफ की मुखालफत में, पाकिस्तान की दुश्मनी, उन्होंने इस मंसूबे को ठप कर दिया। तकरीबन 70 या 74 अरब रुपए का यह मंसूबा, इस दौरान जो ताख़ीर हुई, इन्होंने फाइनेंशियल क्लोज में भी बेपनाह अरसा लगाया, तो 70 या 74 अरब रुपए का टोटल मंसूबा, उसके ऊपर जो वक्त लगा और कॉस्ट ओवररन्स हुई वो 77 अरब रुपए, यानी पूरी जो मालियत है पूरे मंसूबे की उससे भी ज़्यादा कॉस्ट ओवररन्स, यानी बिल्कुल
فضول اپنا حرام کے طور پر یہ 70 ارب روپے اس پر لگ گئے، اس لیے کہ کسی کو دلچسپی نہیں تھی اس کو مکمل کروایا جائے، کسی کو احساس نہیں تھا کہ اس 1250 میگا واٹ سے زراعت نے چلنا ہے، صنعت نے چلنا ہے، ایکسپورٹس ہوں گی، کاروبار ہوگا، امپلائمنٹ ہوگی، ملک خوشحال ہوگا۔ اب بتائیے، کبھی آپ نے سنا کہ منصوبے کی قیمت 74 ارب روپے ہو اور جو اس کے اوپر ایڈیشنل فالتو بغیر کسی وجہ کے ماسوائے مجرمانہ غفلت اس کی ایک وجہ ہو سکتی ہے 77 ارب لگے، یعنی ٹوٹل کاسٹ آف پروجیکٹ سے بھی زیادہ۔ اب یہ ہے عمران نیازی کا وہ مکروہ چہرہ جو پوری قوم اس کو دیکھ رہی ہے۔ کاش یہ 77 ارب روپے، جس طرح میں نے کہا کہ میڈیکل سٹی کے اوپر 50 ارب لگنے ہیں، اگر یہ 77 ارب روپے جو بالکل ضائع چلے گئے، یعنی وہ بالکل دفن ہو گئے، دریا برد ہو گئے، وہ 77 ارب روپے اس غریب ملک کا، ایسے پاکستان میں غربت کے سائے آگے نہیں بڑھے، ایسے پاکستان جو ہے وہ کشکول لے کر نہیں پھر رہا، ایسے پاکستان جو ہے وہ ترقی کی دوڑ میں پیچھے نہیں رہ گیا۔ اب 77 ارب روپیہ یعنی کل منصوبے کی قیمت سے بھی زیادہ جو 74 ارب روپے تھی، تو پھر یہ ملک خدا نخواستہ پھر باقی ممالک کے مقابلے میں پیچھے نہیں رہے گا تو اور کیا ہوگا؟ پھر غربت نہیں بڑھے گی تو اور کیا ہوگا؟ پھر مہنگائی نہیں بڑھے گی تو اور کیا ہوگا؟ پھر صنعت و حرفت اور زراعت پیلی نہیں پڑے گی تو اور کیا ہوگا؟ یہ ہے وہ مجرمانہ غفلت اور بدترین وہ گورننس ان 4 سالوں کی جس نے پاکستان کو آج یہاں پر پہنچایا ہے۔ اب 77 ارب روپیہ کون حساب لے گا ان سے؟ بھئی کیوں آپ نے یہ 77 ارب روپے قوم کے جو ہم ادھار لے کے اپنا بڑی مشکل سے تنخواہیں دیتے ہیں اور ملک کو آگے چلاتے ہیں، وہ دریا برد ہو گئے؟ تو میں آج اس کیمرز کے ذریعے پوری قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ حشر کیا عمران نیازی نے پاکستان کی معیشت کا، اور پھر چور ڈاکو کا منترا دن رات کر کے کس طرح قوم کی رگوں میں زہر گھولا۔ انشاءاللہ ہم انشاءاللہ پاکستان کو ضرور دوبارہ اس کی اصل جو اس کی قوت ہے اس کو پاؤں پہ کھڑا کریں گے، اس کو صحیح معنوں میں قائد اور اقبال کا پاکستان بنائیں گے، اور پاکستان کی جو معیشت ہے اس کو ضرور دوبارہ اس کو زندہ کریں گے، اس کو مضبوط کریں گے، توانا کریں گے، غربت اور بے روزگاری کا خاتمہ کریں گے۔ میں آپ کو آج پھر کہنا چاہتا ہوں کہ جو ہم نے منصوبہ بنایا ہے SIFC، یہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا راز اس میں بنا ہے، اور اس میں دا ہول آف دا گورنمنٹ نے مل کر کام کرنا ہے، اور انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ زراعت اور معدنیات اور IT میں ہمارے لاکھوں کروڑوں بچے اور بچیاں وہ انشاءاللہ تعلیم حاصل کر کے اس ملک عظیم وہ معمار بنیں گے، اور پاکستان کو دنیا کی اقوام میں اس کو ممتاز مقام دلوانے کے لیے دن رات ہم سب محنت کریں گے۔ پاکستان پائندہ باد۔